अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम वाक़या मलका बिल्किस और इसके तख्त के बारे में बात करेंगे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के अज़ीम पैगंबर हैं। कुरान पाक में सूरह नमल में अल्लाह फरमाता है, हमने दाऊद और सुलेमान को इल्म बख्शा और उन्होंने कहा, शुक्र है अल्लाह का जिसने हमें बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत अता की। और सुलेमान हज़रत दाऊद के कायम मकाम हुए और कहने लगे कि लोगों, हमें अल्लाह की तरफ से जानवरों और परिंदों की बोली सिखाई गई है और हर चीज़ इनायत फरमाई गई है। बेशक ये उसका फ़ज़ल है। और हज़रत सुलेमान के लिए जिन्नों और इंसानों और परिंदों के लश्कर जमा किए गए, वो किस्म वार किए गए थे। कुरान करीम में सूरह स्वाद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, हमने हवा को सुलेमान के ज़ेर फरमान कर दिया कि जहाँ वो पहुँचना चाहें उनके हुक्म से हवा उनको आसानी से पहुँचा दे। और हमने जिन्नात को भी उनके ज़ेर फरमान किया, जो कि बड़ी बड़ी इमारतें बनाते थे, बड़े बड़े पत्थर उठाकर लाते थे और समंदर में गोताखोरी का काम भी करते थे। और जो जिन्नात सरकशी करते थे या लोगों को परेशान करते थे, उनको बड़ी बड़ी जंजीरों में जकड़ दिया जाता था। एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था। तमाम इंसान, चरिंद परिंद और जिन्नात दरबार में हाजिर थे, मगर हुदहुद जो एक किस्म का परिंदा था वो गैर हाजिर था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब हुदहुद की गैर हाजिरी का पता चला तो आप सख्त नाराज़ हुए और फरमाया कि अगर हुदहुद ने अपनी गैर हाजिरी की कोई मुस्तरिद वजह न बताई तो मैं इसको सख्त सज़ा दूंगा और इसको ज़िबा कर दूंगा। इतने में हुदहुद हाजिर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि तुम कहाँ थे? तो हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए अल्लाह के नबी, मैंने एक ऐसी सल्तनत देखी है जहाँ एक मलका हुकूमत करती है और वहाँ के बाशिंदे सूरज और चाँद की परस्तिश करते हैं और इनकी पूजा करते हैं। यूं तो सभी परिंदे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबा फरमान थे, लेकिन आपका हुदहुद आप अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी और खिदमत गुजारी में बहुत मशहूर था। इसी हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम को मुल्क सबा की मलका बिल्किस के बारे में खबर दी थी कि वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर सल्तनत करती है और बादशाहों के शयान शान जो भी सरो सामान होता है वो सब कुछ इसके पास है, मगर वो और इसकी कौम सितारों की पूजा करती है, इनको खुदा मानकर इनकी इबादत करते हैं। इस खबर के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस के नाम जो ख़त इरसाल फरमाया, इसको यही हुदहुद ले गया था। चुनाचा कुरान करीम का इरशाद है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम मेरा ये ख़त लेकर जाओ और इनके पास मेरा ये ख़त डालकर उनसे अलग होकर देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। चुनाचा हुदहुद ये ख़त लेकर गया और मलका बिल्किस की गोद में ऊपर से ये ख़त गिरा दिया। इस वक्त मलका बिल्किस ने सल्तनत का मजमा इकट्ठा किया और कहा कि ए सरदारों, बेशक मेरी तरफ एक इज़्ज़त वाला ख़त डाला गया है। बेशक वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। ये कि मुझ पर बुलंदी ना चाहो और गर्दन रखते मेरे हुजूर हाजिर हो जाओ। ख़त सुनाकर मलका बिल्किस ने अपनी सल्तनत के वज़ीरों और अमीरों से मशवरा किया कि लोगों ने अपनी ताकत और जंगी महारत का ऐलान और इजहार करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग का इरादा ज़ाहिर किया। इस वक्त अक्लमंद मलका ने अपने वज़ीरों और अमीरों को समझाया कि जंग मुनासिब नहीं है, क्योंकि जंग से शहर वीरान हो जाते हैं और शहर के इज़्ज़तदार बाशिंदे ज़लील और ख्वार हो जाते हैं। इसलिए मैं ये मुनासिब ख्याल रखती हूँ कि कुछ हदिया और तोहफे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेज दूँ कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह हैं या अल्लाह ताला के नबी। अगर वो नबी होंगे तो हरगिज़ मेरा हदिया कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हम लोगों को अपने दीन में दाखिल होने का हुक्म देंगे, और अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो मेरा हदिया कबूल करके चुप हो जाएंगे। चुनाचा मलका बिल्किस ने 500 गुलाम, 500 लोंडियाँ बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके भेजे और इन लोगों के साथ साथ 500 सोने की ईंटें और बहुत से जवाहिरात
بما ایک خط کے اپنے قاصد کے ساتھ بھیجا۔ ہدہد سب دیکھ کر روانہ ہو گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں آ کر سب خبریں پہنچا دیں۔ چنانچہ ملکہ بلقیس کا قاصد جب تمام سامان لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں داخل ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے غضبناک ہو کر قاصد سے فرمایا، کیا مال سے میری مدد کرتے ہو؟ جو اللہ نے دیا وہ بہتر ہے اس سے جو تمہیں دیا، بلکہ تم اپنے تحفے پر خوش ہوتے ہو۔ پلٹ جاؤ ان کی طرف تو ضرور ہم ان پر وہ لشکر لائیں گے جن کی انہیں طاقت نہ ہوگی، اور ضرور ہم ان کو اس شہر سے ذلیل کر کے نکال دیں گے۔ یوں کہ وہ بیت ہوں گے۔ ملکہ سبا کا شاہی تخت 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا۔ یہ سونے، چاندی اور طرح طرح کے جواہرات اور موتیوں سے آراستہ تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے قاصد اور اس کے تحائف کو ٹھکرا دیا اور اس کو یہ حکم نامہ بھیجا کہ وہ مسلمان ہو کر میرے دربار میں داخل ہو جائے، تو آپ علیہ السلام کے دل میں یہ خواہش پیدا ہو گئی کہ ملکہ بلقیس کے یہاں آنے سے پہلے اس کا شاہی تخت بھی یہاں پر آ جائے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے اپنے دربار میں اپنے درباریوں سے فرمایا، اے درباریوں، تم میں سے کون ہے کہ وہ اس کا خط میرے پاس لے آئے قبل اس کے وہ مطیع ہو کر میرے حضور داخل ہو۔ ایک بڑا جن بولا، وہ تخت میں حاضر کروں گا قبل اس کے کہ حضور اجلاس براہ راست کریں، اور میں بے شک اس وقت قوت والا ایماندار ہوں۔ جن کا بیان سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں اس سے بھی قبل وہ تخت میرے دربار میں آ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے وزیر حضرت آصف بن برخیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو اسم اعظم جانتے تھے اور ایک با کرامت ولی تھے، انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے۔ اس نے عرض کیا، جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہ میں اسے حاضر کروں گا ایک پل مارنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیہ نے روحانی قوت سے ملکہ بلقیس کے تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار تک روحانی قوت سے کھینچ لیا۔ وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر ایک دم حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب نمودار ہو گیا۔ تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کہا، یہ میرے رب کے فضل سے ہے کہ مجھے آزمائے، اور میں شکر کروں یا ناشکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے بھلے کو شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا۔ چنانچہ اس کے بعد جب قاصد نے واپس آ کر ملکہ بلقیس کو سارا ماجرا بتایا تو بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو گئی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار اور یہاں کے عجائبات دیکھ کر اس کو یقین آ گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ عز و جل کے نبی برحق ہیں اور ان کی سلطنت اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اپنے دین کی طرف دعوت دی تو ملکہ بلقیس نے نہایت اخلاص کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس سے نکاح کر کے اس کو اپنے محل میں رکھ لیا۔ اس سلسلے میں ہدہد نے جو کارنامے انجام دیے وہ بلا شبہ عجائبات عالم میں سے ہیں، جو یقیناً حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات میں سے ہیں۔ ویورز، میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہمارا آج کا سفر اس ویڈیو کے ساتھ مکمل ہوتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔